इंडिया को परमानेंट मेंबर बनाया जाए सिक्योरिटी काउंसिल का, और इसके साथ जर्मनी, ब्राज़ील और जापान की भी बात हो रही है। तो इवन वीटो पावर लेके बैठे हुए वो भी मानते हैं कि इसको जो है रीऑर्गेनाइज करने की जरूरत है, वरना ये ज्यादा दूर नहीं जा सकेगी। और अब अमेरिका का IMF की शराइत करने पर जोर, क्योंकि माजी में आपने देखा कि बहुत बड़े बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट में यूनाइटेड नेशन जो है वो कार्नर हो गई, दीवार से लग गई, या इंतहाई इनएफेक्टिव किस्म की शक्ल में सामने आई। कि पाकिस्तान में अगर मैंने 4 गोरों को इनवाइट करना है अपने दोस्तों को, मैं उनको कहता हूँ पाकिस्तान आओ, तो उनके लिए है क्या यहाँ कि आज देखें कि इंडिया दुनिया के साथ लिंक हो रहा है, डिफेंस में, ट्रेड में, बिजनेस में, स्टेम सब्जेक्ट्स में, एक हाई लेवल ट्रेड बिजनेस अमेरिका इंडिया पार्टनरशिप हो रही है। जब वेस्ट को हमारी ज़रूरत थी तो हम जिहाद, अफगानिस्तान, तालिबान, TTP, हमारा रेफरेंस और इंडिया का रेफरेंस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। डिफॉल्ट हो रहे हैं या हम नहीं हो रहे, हमारी हालत को बेहतर नहीं। और इंडिया जो है इसमें सबसे जो है एक ओल्डेस्ट कैंडिडेट आप कह सकते हैं। जय हिंद दोस्तों, जैसा आपको पता होगा भारत हमेशा UNSC में अस्थायी सदस्यता की मांग करता है, लेकिन हर बार पाकिस्तान कश्मीर का इशू उठा के पाकिस्तान भारत की UNSC में अस्थायी सदस्यता को निरस्त करवा देता है। लेकिन एक बार फिर इसमें अच्छी खबर निकल के आई है, क्योंकि फ्रांस भारत की अस्थायी सदस्यता की मांग UNSC में किया और वह कह रहा है कि अगर भारत को अस्थायी सदस्यता नहीं दी गई और UNSC में सदस्यों की संख्या नहीं बढ़ाई गई तो UNSC फेल हो जाएगा। इस समय UNSC को अस्थायी सदस्य और अस्थायी सदस्य और नए मेंबर जोड़ने की सख्त आवश्यकता है, जिससे UNSC काफी अच्छा काम कर पाएगा। भारत को UNSC में अस्थायी सदस्य बनता देख और वीटो पावर को मिलता देख पाकिस्तानी मीडिया काफी हैरान परेशान है। तो चलिए दोस्तों, इस पर पाकिस्तानी मीडिया का रिएक्शन देखते हैं। एक बात चली है और काफी देर से है, लेकिन अभी भी ये है कि इंडिया को परमानेंट मेंबर बनाया जाए सिक्योरिटी काउंसिल का, और इसके साथ जर्मनी, ब्राज़ील और जापान की भी बात हो रही है। और अभी फ्रांस ने दोबारा इसको रीट्रेट किया है कि जो सिक्योरिटी काउंसिल है इसको इन्हेंस किया जाए और इसकी जो मेंबरशिप है वो बढ़ाई जाए, 25 परमानेंट, नॉन परमानेंट मेंबर बढ़ाए जाएं। तो सारी बात है, इंडिया अगर बनता है मेंबर एज अ परमानेंट मेंबर ऑफ द UN सिक्योरिटी काउंसिल, तो बहुत ज़्यादा जो एक स्टेचर है इंडिया का बदल जाएगा। इससे पहले इंडिया को, सर आपको पता है, G7 में एज ए जैसे वो क्या कहते हैं, इनविटेशन के ऊपर बुलाया जाता है, लेकिन कहा जाता है कि जो वेस्टर्न ममालिक हैं, पर्टिकुलरली इटली, फ्रांस, ये नहीं चाहते कि कोई एशियन मुल्क जो है इस तरह जो वेस्टर्न नहीं है वो G7 में आए। खैर, एनी हाउ, मूविंग टू दिस क्वेश्चन कि क्या अगर इंडिया परमानेंट सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बनता है तो हाउ डू यू सी चेंजेस सर? क्या तब्दीलियां जो हैं वो आ सकती हैं पाकिस्तान चीन के ऊपर पर्टिकुलरली? हाउ डू यू सी इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है सर? देखें जी, ये हर एतबार से एक बड़ी क्रिटिकल किस्म की सिचुएशन है। जो यूनाइटेड नेशन का इस वक्त ढांचा है, इंटरनेशनली जो डिस्प्यूट्स हैं या कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, उनमें ज़ाहिर है इसका एक बहुत बड़ा रोल तो डेफिनेटली है, जिससे आप इनकार नहीं कर सकते। स्पेसिफिकली जो स्लो किस्म की एक डिप्लोमेटिक अटेम्प्ट्स होती रहती हैं, वो कहीं ना कहीं जाके किसी न किसी शक्ल में जो है ना एक रिफ्लेक्ट करती हैं, और इस पे दुनिया को इत्फाक है। खुद जिन लोगों के वहाँ पे बड़े बड़े स्टेक्स हैं या जो इवन वीटो पावर लेके बैठे हुए हैं, वो भी मानते हैं कि इसको जो है रीऑर्गेनाइज करने की ज़रूरत है, वरना ये ज़्यादा दूर नहीं जा सकेगी। क्योंकि माजी में आपने देखा कि बहुत बड़े बड़े इंटरनेशनल कॉन्फ्लिक्ट में यूनाइटेड नेशन जो है वो कार्नर हो गई, दीवार से लग गई, या इंतहाई इनएफेक्टिव किस्म की शक्ल में सामने आई। अभी देख लें, ये यूक्रेन जो रूस इशू है, अब जाहिर है चूँकि रूस के पास वीटो पावर है, एक सिचुएशन है, तो उसमें ये बेबस हो गए हैं। तो क्या ये दुनिया इस तरीके से चलाई जा सकती है? इस वक्त जो दुनिया के बड़े बड़े जो स्टेक होल्डर हैं, जिसमें यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और चीन है, और उसके बाद रूस कह लें या यूरोपियन यूनियन वगैरह, तो वो भी जो है वो समझते हैं कि जो एग्जिस्टिंग वर्ल्ड ऑर्डर है वो ऑलमोस्ट जो है नाकाम हो गया है।
اس میں آپ دیکھیں جن کے پاس ویٹو پاورز ہیں یا جو فائنینشلی انفلوئنس کر رہی ہیں یونائٹڈ نیشن کو، تو وہ جاپان کے علاوہ سب جو ہے وہ اسی کیٹیگری میں آئیں گی. تو اس حساب سے خود جو ہے دنیا کو فیل ہو رہا ہے کہ اس کو جو پاور ہیں ان کو ری ڈسٹریبیوٹ کیا جائے. اور انڈیا جو ہے اس میں سب سے جو ہے ایک اولڈسٹ کینڈیڈیٹ آپ کہہ سکتے ہیں. یہ اگر آپ انڈین پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو انڈین جو دانشور ہے یا تجزیہ کار ہے وہ سمجھتا ہے کہ انڈیا کو 1948-49 میں جو ہے بننا چاہیے تھا پرماننٹ ممبر ایون ود ویٹو پاور. اب اس کو وہ ایکسپلین اس طرح کرتے ہیں کہ یہ جناب پنڈت نہرو نے جو ہے وہ نان الائن موومنٹ کے چکر میں آ کے تو چیئرمین ماؤ کے ساتھ جو ان کی شروع میں تعلقات ڈیولپ ہوئے تھے اس چکر میں آ کے تو انہوں نے خود ممبرشپ مانگنے کے بجائے چین کی سپورٹ کرنی شروع کر دی. اس کی ٹوٹل پاپولیشن جو ہے اگر آپ اس کو یونائٹڈ نیشن سے باہر رکھیں گے، آپ تو پرماننٹ ممبرشپ کی بات کر رہے ہیں، میں ویٹو کی بات کر رہا ہوں. ظاہر ہے پاکستان ہر چیز کو اگر مسئلہ کشمیر کی اینک سے دیکھے گا تو وہ دیکھ کے پہلے جو ہے وہ اپنی آنکھوں کو اندھا کر چکا ہے. تو وہ آپ اتنا روئیں کہ آپ کو اپنا مقصد ہی سامنے نظر نہ آئے کہ آپ کو بھول ہی گیا کہ کشمیر کا نقشہ کہاں ہے یا اس کی جناب شکل و صورت کیا ہے، لیکن اس پہ پھڈا ہم نے آخر تک جاری رکھنا ہے. تو وہ جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب والی بات ہو گئی کہ ہم 1000 سال تک لڑیں گے، گھاس کھا لیں گے، فلاں کر لیں گے، تو لیکن دنیا میں اپنی لیڈرشپ قائم کریں گے، وہ ایگری تو ختم ہو گئی. آپ نہ اب گھاس کھا سکتے ہیں، صرف آپ گھاس خریدنے کے لیے 6 مہینے سے IMF کے سامنے پوری کام کو آپ نے ہاتھ باندھا کے کھڑا کیا ہوا ہے. یہ تو اب اس ڈرامے کو بھی بند ہونا چاہیے کہ ہم نے کمپرومائز کر دیا یا نہیں کر دیا. اور کشمیر کو آپ ایز اے جو ہے وہ سکینڈل مت یوز کریں. یہ ایک انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ ایک ہیومن رائٹس اور ڈیموکریسی اور کوسچن آف پیپلز رائٹ ہے. اس کو آپ اس طرح سکینڈلائز نہ کریں کہ آپ ہر جگہ پہ مسئلہ کشمیر کو بطور ہتھیار یہی کہہ سکتے ہیں نا جی کہ انڈیا نے چونکہ مسئلہ کشمیر حل نہیں کر رہا ہے تو اس لیے یہ سیکیورٹی کونسل کا پرماننٹ ممبر کیسے بن سکتا ہے. یہ وہ وزارت خارجہ کی 50 سال پرانی سٹیٹمنٹ ہے جس کو کوئی سنے گا نہیں، چونکہ ظاہر ہے جب فرانس نے بھی ڈکلیئر کر دیا تو آپ اب ایک چین پہ بھروسہ نہیں کر سکتے. اس میں ایک امپورٹنٹ کوشچن ایمرج ہوتا ہے کہ جتنا زیادہ ویسٹ انڈیا کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہو رہا ہے چائنا کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، اور ابھی نئی چائنیز فارن منسٹر کی میں بات سن رہا تھا تو وہ کہہ رہے تھے کہ انڈو پیسفک اسٹریٹجی ہے یہ ڈسکارڈ ہو جائے گی. یہ وہ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ انڈیا کو جتنا انڈیا از گیٹنگ obviously politicized with all this، تو یہ that will not be a good brownie point for India to win Chinese vote. تو یہ جو سارے کے سارے ویسٹ کی انڈیا کے اوپر ڈپینڈنس کے جی انڈو پیسفک اور اس خطے میں ہمیں چائنا ہی انڈیا ہی ہمارا بڑا جو ہے وہ پلیئر ہے اور کھلاڑی ہے، تو یہ تو آپ کو نہیں لگتا کہ انڈیا کے لیے یہ ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے کیونکہ سارا ویسٹ تو انڈیا کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے، تو چائنا ہاؤ کین چائنا سپورٹ اٹ ان دیٹ وے؟ دیکھیں جی استعمال ہونے میں اور ایک اپرچونیٹی کو اویل کرنے میں بنیادی طور پہ فرق ہوتا ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ویسٹ اگر انڈیا کو استعمال کرنا چاہ رہا ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ویسٹ کا اب جو نیویسٹ اور لیٹسٹ ٹارگٹ ہے وہ انڈو پیسفک ہی ہے. جو آپ کہ آج دیکھیں کہ انڈیا دنیا کے ساتھ لنک ہو رہا ہے ڈیفنس میں، ٹریڈ میں، بزنس میں، سٹیم سبجیکٹس میں، ایک ہائی لیول ٹریڈ بزنس امریکہ انڈیا پارٹنرشپ ہو رہی ہے. جب ویسٹ کو ہماری ضرورت تھی تو ہم جہاد، افغانستان، طالبان، TTP، ہمارا ریفرنس اور انڈیا کا ریفرنس میں زمین آسمان کا فرق ہے.